उसने हमें एक मरतबा मिल बैठकर अपना और अपने महबूब का जिक्र करने की तौफीक दी। दोस्तों, माह मुबारक, माह नूर, रबीउल नूर, सुबहान अल्लाह। रबीउल अव्वल का महीना रवां है। आज 26 तारीख की और 27 शब हो गई। एहतसाब करीब है और हम इस बात पर भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह पाक ने हमें इस माह मुबारक में भी अपनी हिम्मत और वज़ाहत के मुताबिक नबी का मिलाद मनाने की तौफीक अता फरमाई। सुबहान अल्लाह। दोस्तों, आका का मिलाद क्या है? अल्लाह का जिक्र, अल्लाह के नबियों का जिक्र, उसके नेक बंदों का जिक्र, यही मिलाद है। रवायत है, कहते हैं कि ज़िक्रुल अंबिया मिनल इबादत व ज़िक्रुस सालिहीन कफ़ारतुन। ये नबियों का जिक्र इबादत है और नेक बंदों का जिक्र गुनाहों का कफ़ारा। सुभान अल्लाह। तो शुक्र है इतनी हमारी हिम्मत दी, तौफीक दी। अभी माशाअल्लाह अभी 2-3 दिन हैं। कल ये हमारे साथी प्यारे अहमद अंसारी साहब और के सिलसिले में यहाँ पर लड़की है और परसों इतवार को हमारी नाश्ता का उधर बना रहे हैं हम हजूर साइड से, वहाँ तीसरी बात किया एक मैं अभी वहाँ भी अल्लाह की याद में। दोस्तों, एक बंदे ने किसी बुजुर्ग से पूछा कि मुझे कोई नसीहत फरमाए कि मैं दुनिया में कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारूँ और लोगों के साथ अपना बर्ताव कैसा रहता है। तो हम दुनिया में आए हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, बहन भाई हैं, यार दोस्त हैं, मोहल्लेदार हैं, वालदैन हैं, सब हैं। तो कैसा रहता है? तो बुजुर्गों ने बड़ी मुख्तसर और बड़ी खूबसूरत बात कही। उन्होंने फरमाया कि ज़िंदगी जैसे मर्जी गुजारो, लेकिन एक बात का ध्यान रखना कि कोई अल्लाह से तुम्हारी शिकायत न करे। हाय अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इतनी सी बात, हाय हाय। कोई अल्लाह से तुम्हारी शिकायत न करे। तो शिकायत का तो आपको पता ही है, स्कूल में होते तो हमें टीचर का डर होता था, कहीं हमारे घर वालों को शिकायत ना करें, ऐसे ही। तो दुनिया वालों का डर है, लेकिन अल्लाह का डर हमें नहीं। लेकिन हमें अल्लाह पाक से भी डरना है। और दुनियादार है, और अगर शिकायत का मौका किसी तरीके से बन भी जाए या किसी को हमसे शिकायत पैदा भी हो जाए, तो उसका बेहतरीन तरीका क्या है कि फ़ौरन उस शिकायत को रफा दफा कर दो। वो कैसे? उससे माफ़ी मांग लो, माजरत करो। और दोस्तों, अल्लाह पाक से भी जब हम गुनाह करते हैं, गलतियाँ हो जाती हैं, तो अल्लाह पाक की बात है, उससे भी हम तौबा ही करते हैं कि अल्लाह पाक हमसे गलती हो गई, हमें माफ़ कर दे, हमारी गुनाहों को माफ़ कर दे, हमारी गुनाहों को माफ़ कर दे। अगर तो आपने गलती मान कर तौबा कर ली और किसी दुनियादार से भी माजरत कर दी, तो समझो कि ये मामला तो किधर ही तय हो गया। और तौबा का क्या फायदा है? दो दोस्त आपस में बहस कर रहे थे। एक बंदा कह रहा था दूसरे से, यार मेरे ख्याल में तो जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, जो सारी ज़िंदगी अल्लाह की इबादत में गुजारते हैं, नेक अमल करते हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, अल्लाह के हुकूक़ का ख्याल रखते हैं, मखलूक के हुकूक़ का ख्याल रखते हैं, अल्लाह पाक की ज़ात उनके ज़्यादा करीब होती है। तो दूसरा दोस्त कहने लगा कि मेरा ये ख्याल है
کہ ٹھیک ہے وہ نیک لوگوں کے ساتھ ملنا کی ذات ہوتی ہے، لیکن اگر کوئی بندہ غلطی کر لے، گناہ کر لے اور معافی مانگ لے، اللہ سے توبہ کر لے، اللہ کے حضور اپنے آپ کو پیش ہی کر دے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے زیادہ قریب ہوتی ہے۔ اور اس بات پر بحث ہو رہی تھی، تو کسی بات کے کوئی دوست بھی اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھے۔ یہ کہہ رہا تھا کہ جو نیک ہیں جنہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا، اللہ تعالیٰ ان کی بات زیادہ قریب ہے۔ دوسرا جو کہتا تھا جو گناہ کر کے توبہ کرتے ہیں، اللہ پاک کی ذات ان کے زیادہ قریب ہے۔ نعرہ تکبیر! یہ بہن چاہ رہی تھی کہ اتنی ایک شخص وہاں سے گزرا، تو دوستوں نے کہا کہ یار چلو چھوڑو، جو بابا جی ہے بزرگ ہیں، ان سے یہ فیصلہ کروا دیں۔ تو انہوں نے بابا جی کو روکا، ان کو بتایا کہ بابا جی یہ بہن چل رہی ہے کہ آپ بتائیں کہ اللہ پاک کس کی زیادہ قریب ہے، نیک بندوں کے یا جو گناہ کر کے توبہ کر لیتا اس کے زیادہ قریب؟ تو بزرگ کہنے لگے بھائی میں اتنا پڑھا لکھا تو نہیں ہوں، نہ کوئی مسئلوں کا مجھے پتہ ہے، نہ کوئی عالم ہوں، نہ فاضل ہوں، میں تو بھائی جراحا ہوں، کپڑا بنتا ہوں، لیکن ایک چیز کا مجھے پتہ ہے کہ کپڑا بنتے بنتے جب کوئی دھاگا ٹوٹ جاتا ہے تو میں پھر اپنی مشین کو روک کر اس دھاگے کو جوڑتا ہوں، اور جوڑنے کے بعد پھر مشین چلاتا ہوں، تو کہتا ہے دوبارہ جب مشین چلاتا ہوں تو میرا دھیان ٹوٹے ہوئے دھاگے کی طرف جاتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، صدائے آستانہ عالیہ خیریہ رشیدیہ۔ تو دوستوں یہ بات اتنی سی ان کی باتوں بزرگوں کی باتیں سمجھ آ گئی کہ ٹھیک ہے اللہ پاک بے نیاز ہے، وہ چاہے تو نیکوں کو بھی نہ بخشے اور چاہے تو گناہ گاروں کو بھی بخشے، لیکن ہم دنیا دار ہیں تو ہماری نہ عبادتیں ہیں، نہ ریاضتیں ہیں، نہ ہمارے کچھ میں یہ جو اعمال ہیں، بس ہمارے اللہ تعالیٰ کو فضل و کرم کے اوپر سے ملی اور اسی کے سہارے اس کی یاد کرنا، اس کے پیارے محبوب کی یاد کرنی ہے کہ شاید یہی میری بیٹھنا ہمارا جو وقت ہم نے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بھی ادھر گزارا ہے، اس وقت کے اوپر جو ہم نے اللہ کی یاد کی ہے، ہو سکتا ہے کہ یہی ہماری بخشش کا سبب ہے۔ آمین۔ تو دوستوں یہ ذکر کرتے رہنا چاہیے، ذکر بھی جاتے جاتے رہنا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ تو کیونکہ ان محفلوں میں آئیں گے تو کچھ نہ کچھ پتے کی بات بھی آپ کو معلوم ہوتی رہے گی، نہ بھی ہوگی، ذکر کریں گے، اللہ پاک کی رحمت اور برکت کا نزول ہوگا۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے ذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ سکون کیسے ملتا ہے؟ وہ لوگ فرماتے ہیں کہ جس جگہ پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ پاک کی رحمتوں کا نزول ہونا چاہیے۔ جب اللہ پاک کی رحمت کا نزول ہوگا تو جب آپ کے حصے میں وہ رحمت آئیں گی تو پھر دل کو تھوڑا سا سکون ملے، تو جب بارش ہوتی ہے، جب ٹھنڈی ہوا چلتی ہے تو ہر بندے کو تھوڑا سا سکون ملتا ہے، تو اللہ کے ذکر سے بھی ہمارے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنا اور اپنے موجود کا اللہ زندگی میں گزر کرنے کی توفیق عطا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔